और असलम भाई मैंने लाहौर जा रहा था। मैंने कराची जालिस के लिए जाना था। मेरी फ़्लाइट थी कराची की, लाहौर से। तो हम 3 लोग थे हमारे साथ। एक मेरा भाई है चांद, वो था। एक हमारा शागिर्द है मुख्तार, वो था। मैं था। तो सामने जो कैश वाली गाड़ी होती है बैंक से जो होती है, और आप जानते हैं बहुत वज़नी गाड़ी होती है। तो वो सामने हमारे आगे एक ट्रक था, उसको क्रॉस कर रहे थे। तो अचानक भी हमारी गाड़ी जो है उसके सामने आ गई थी। तो हमने बहुत कोशिश की है, लेकिन जो तकदीर का फ़ैसला था वो तो चेंज नहीं होना था। अल्लाह पाक हमें तो ज़िंदगी दी है। जो हमारा साथी था, और हमारा साथी क्या था, हमारा भाई था। मालिक उनके दर्जात बुलंद करे। वो हमेशा हमारे साथ रहता था। तो उनके लिए दुआ गो हाँ। मैं बिल्कुल खैरियत से हूँ। जिन लोगों ने मेरे हक़ में दुआ की है, मैं तमाम के लिए दुआ गो हूँ। अल्लाह पाक तमाम मुसलमानों को सलामत रखे। नाज़रीन, मैं हूं आपका होस्ट मोहम्मद असलम बलोच और आप देख रहे हैं 12 न्यूज़ बखर। आज बात करेंगे, आपको यकीनन ख्याल होगा कि पाकिस्तान के नामवर गरीब परवर और गरीबों के हमदर्द, वो शख्सियत, वो ज़ाकिर सैयद मुर्तज़ा आशिक, जो कि मुस्तहिक और गरीब लोगों की खिदमत में हमेशा पेश रहते हैं, जो कि माह रमज़ान में फ्री इफ्तियार दस्तरखान और यतीम बच्चों के लिए ईद पैकेज, और मुस्तहिक लोग जो कि जिनकी शादियां नहीं होती थी, उनकी इज्तिमाई शादियां, वो भी ये कराते हैं। अल्लाह की मखलूक की खिदमत में पेश रहने वाले ज़ाकिर सैयद मुर्तज़ा आशिक। आपने ख़बर सुनी होगी कि ज़ाकिर सैयद मुर्तज़ा आशिक की गाड़ी को हादसा पेश आया है, जिसकी वजह से ज़ाकिर सैयद मुर्तज़ा आशिक और इनके जो है वो दूसरे साथी चांद, वो भी ज़ख्मी हो गए हैं। उनके जो ड्राइवर, उनके जो प्यारे थे, वो भी जो है वो इस दुनिया में नहीं रहे। मेरे साथ ज़ाकिर सैयद मुर्तज़ा आशिक साहब मौजूद हैं। यकीनन आप इनकी ज़बान से ही सुनना चाहते होंगे कि वो खैरियत से हैं, वो आप क्या मैसेज देते हैं, हादसा कैसे पेश आया, सब कुछ या उनकी ज़बानी हम सुनते हैं। अल्लाह पाक उनको लंबी उम्र दे, अल्लाह उनको सियत दे। हमने इयादत भी की है। यहाँ पे हमारे डिस्ट्रिक्ट के MNA रशीद अकबर ख़ान नवानी भी आए हैं। जोक दर जोक जो शहर के लोग हैं, शहर से बाहर और मुल्क से बाहर भी लोग टेलीफ़ोन करके इनकी इयादत कर रहे हैं। वो आज अपने डेरे पर मौजूद हैं, सेहत याब हैं और हॉस्पिटल से फारिग होकर घर पहुँच चुके हैं। उनसे जान लेते हैं कि हादसा अफसोसनाक था, लेकिन खुदा ने इनको ज़िंदगी दी है। तो ये हादसा कैसे पेश आया, और जो इनके साथी, जो इनके ड्राइवर थे, जो इस दुनिया में नहीं रहे, उस बारे में भी इनसे जानेंगे। शाह जी, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। सबसे पहले तो अल्लाह ताला आपको लंबी उम्र दे, अल्लाह आपको सियत दे। तकलीफ़ दे मसला था, आपकी ख़बर यकीनन आपके चाहने वालों पर बिजली बनकर गिरी। पूरे जंगल की आग की तरह ख़बर फैल गई कि ज़ाकिर सैयद मुर्तज़ा आशिक की गाड़ी को हादसा हुआ है। तो जब दूसरी बात जब सामने आई कि वसीयत से हैं, तो अभी भी लोग इंतज़ार में हैं। तो ये सबसे पहले ये बताएं कि आप बखर से सफ़र ट्रैवलिंग कर रहे थे, कहाँ जाने का इरादा था, कौन कौन साथ थे, हादसा किस जगह और कैसे पेश? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे मैं पहले अल्लाह पाक का शुक्र अदा करता हूँ। और असलम भाई मैंने लाहौर जा रहा था। मैंने कराची जालिस के लिए जाना था। मेरी फ़्लाइट थी कराची की, लाहौर से। तो हम 3 लोग थे हमारे साथ। एक मेरा भाई है चांद, वो था। एक हमारा शागिर्द है मुख्तार, वो था। मैं था। तो सामने जो कैश वाली गाड़ी होती है बैंक से जो होती है, और आप जानते हैं बहुत वज़नी गाड़ी होती है। तो वो सामने हमारे आगे एक ट्रक था, उसको क्रॉस कर रहे थे। तो अचानक भी हमारी गाड़ी जो है उसके सामने आ गई थी। तो हमने बहुत कोशिश की है, लेकिन जो तकदीर का फ़ैसला था वो तो चेंज नहीं होना था। अल्लाह पाक हमें तो ज़िंदगी दी है। जो हमारा साथी था, और हमारा साथी क्या था, हमारा भाई था। मालिक उनके दर्जात बुलंद करे। वो हमेशा हमारे साथ रहता था। तो उनके लिए दुआ गो हाँ। मैं बिल्कुल खैरियत से हूँ। जिन लोगों ने मेरे हक़ में दुआ की है, मैं तमाम के लिए दुआ गो हूँ। अल्लाह पाक तमाम मुसलमानों को सलामत रखे। दुख है यकीनन आपको अपने साथी के बिछड़ जाने का। तो आपने उनकी जनाजे में भी शिरकत की है। कितना वफ़ादार था? बहुत वफ़ादार था। और हमारे बाबा के साथ था। हमारे जो फैमिली से वो 40 साल से वो वाबस्ता था।
تو ہمارا ایک فیملی ممبر تھا، مالک ان کے درجات بلند کرے. تو بہت دکھ ہے، اتنا دکھ ہے آپ کو بیان بھی نہیں کر سکتا. اللہ تعالیٰ نے آپ کو نئی زندگی دی ہے. یقیناً آپ مستحق نادار لوگوں کی خدمت میں پیش رہتے ہیں، تو اللہ تعالیٰ نے آپ کو نئی زندگی دی ہے، اللہ تعالیٰ نے آپ کو بچا لیا ہے. کیا سمجھتے ہیں کہ ان غریب لوگوں کی دعاؤں کا نتیجہ ہے؟ جی بے شک میں یہی سمجھتا ہوں، جو غریب لوگ ہیں، یتیم بچے ہیں، 172 بچے کی میں شادی کرا چکا ہوں. جس کی 172 بچی ہو وہ کبھی ایسے جلد نہیں جاتا. ان کی دعا، میرے بچوں کی دعا میرے ساتھ ہوتی ہے ہمیشہ. تو 100 بچی کا فرنیچر میں تیار ہو چکا ہے، ان کے بھی کرانا ہے. تو ان کی دعا ہمیشہ میرے ساتھ ہوتی ہے. مجھے اس بات پہ مکمل بھروسہ ہے، مکمل یقین ہے. اب تک کتنیاں اجتماعی شادیاں آپ کروا چکے ہیں؟ کتنیاں بچیوں کو آپ ان کے گھروں میں رخصت کر چکے ہیں؟ ان کے سروں پر دست شفقت رکھ چکے ہیں، جہیز کا سامان دیا ہے، نقدی رقم دی ہے، اور ان کے لیے آپ نے ولیمے کا بھی اہتمام کیا ہے. اب تک کتنی تعداد ہو چکی ہے اور نیکسٹ کب کا پروگرام؟ اسلم بھائی 172 بچی کو میں الحمدللہ رخصت کر چکا ہوں. اپنے گھر سے کیا ہے، اور ان کا ولیمہ بھی دیا ہے، ان کا فرنیچر کا سامان بھی دیا ہے. جیسے اپنے بچوں کو انسان اپنے بچوں کے لیے کرتا ہے، ویسے میں ان کے لیے کرتا ہوں. تو 100 بچی کا فرنیچر کا سامان انشاءاللہ تیار کر رکھا ہے. تو انشاءاللہ بہت جلد ان کا بھی اعلان کریں گے. ان کو انشاءاللہ ہم بہت عزت سے رخصت کریں گے. نئی زندگی ملنے پر خدا تعالیٰ کا شکر ادا کر رہے ہیں ذاکر سید مرتضیٰ عاشق. ساتھ یہ بھی اعلان فرما رہے ہیں کہ 100 مزید مستحق بچیوں کو ان کے رشتے ازواج سے منسلک کیا جائے گا، اور ان کو جہیز کا مکمل سامان اور ان کے لیے ولیمے کا بھی اہتمام کیا جائے گا. یہ ان لوگوں کے لیے بھی خوشخبری ہے جن لوگوں نے ذاکر سید مرتضیٰ عاشق کو اپنے نام نوٹ کروائے تھے. تو ان کے لیے، ان بچیوں کے لیے شادیوں کا اہتمام بھی کیا جا رہا ہے. اور یہ مستحق اور غریب لوگوں کی اور ان یتیم لوگوں کی دعاؤں کا نتیجہ ہے کہ خدا نے انہیں جو ہے وہ لمبی عمر عطا فرمائی ہے، اور خدا نے نئی زندگی عطا فرمائی ہے. شاہ جی، چوٹیں کہاں کہاں پہ؟ ہمیں تو صرف اس بازو پہ چوٹ ہی تھی، باقی ہمارا جو ہے بچا ہو گیا تھا. تو ان کو بہت چوٹیں آئی تھی. جو مختار تھا نا، اس کو بہت چوٹیں آئی تھی. گاڑی کون چلا رہا تھا؟ اور میرا چھوٹا بھائی ہے منتظر، وہ گاڑی چلا رہا تھا. وہ اوورٹیک اس نے کیا دوسری گاڑی والے نے کیا ہے. ہم تو اپنی سائڈ پہ جا رہے تھے، انہوں نے کیا ہے. تو بس ہونا تھا، ہو گیا ہے. جو میرے مالک کو منظور تھا. جو آپ کے ساتھی تھے، جو آپ کے ہمیشہ ساتھ رہنے والے مختار مورانی صاحب، ان کے کتنے بچے ہیں؟ ان کے 2 بیٹے ہیں اور 3 بیٹی ہیں. ہم کوئی بھی قانونی کارروائی جو تھی ہم نے کوئی بھی نہیں کی. ان کو ہم نے معاف کر دیا ہے، اور رضائے خدا کے لیے ہم نے اس کو معاف کر دیا ہے. یقیناً جی، حادثے اچانک ہوتے ہیں، اور جو کیش وین ہے بینک کی، تو وہ اوورٹیک اس نے کیا ٹرک کو، تو ان کی گاڑی سے جا کے ٹکرا گئی ہے، جس کے نتیجے میں یہ حادثہ، افسوسناک حادثہ پیش آیا، جس کے نتیجے میں ذاکر سید مرتضیٰ عاشق جو کہ زخمی ہوئے ہیں، اور ان کے جو بھائی ہیں چاند، وہ بھی زخمی ہوئے ہیں، اور اس کے جو ڈرائیور ہیں وہ بھی. اب اس طرح کو وہ ان کو خدا نے نئی زندگی دی ہے. اور جو ان کے دوسرے شاگرد تھے مختار مورانی، جو کہ اس دنیا میں نہیں رہے، ہم دعا گو ہیں کہ خداوند کریم ان کو جنت فردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے، اور ان کے بچوں کو خداوند کریم کامیابیاں عطا فرمائے. اور ہماری تمام کی دعائیں جو ہیں وہ ذاکر سید مرتضیٰ عاشق کے ساتھ ہیں. اور جو محروم اس دنیا سے چلے گئے ہیں مختار بھائی، ان کی مغفرت کے لیے علی رضا شاہ صاحب سے گزارش ہے کہ وہ دعا کروا دیں، اور ذاکر سید مرتضیٰ عاشق کی زندگی کے لیے بھی دعا کروا دیں. ودخول فی الجنہ اللہم لا تجل مصیبتنا فی دیننا بحق دم المظلوم برحمتک یا ارحم الراحمین. اللہم صلی علی محمد و آل محمد. پروردگار عالم، تمام مسلمانوں کو اپنی حفظ و امان رکھ، تمام مسلمانوں کو حوادثات زمانہ تو محفوظ فرما. میرے بچے سید مرتضیٰ عاشق دی زندگی دراز فرما،
تمام مصیبت تکلیفاں دور فرما، اپنی تمام رحمتاں نازل فرما، میرے بیٹے منتظر مہدی کو شفا عطا فرما، مالک ان دی زندگی دراز فرما، تمام احباب جڑے اس تکلیف دے وچ پوچھن واسطے ہیں مالک ساراں دی زندگی دراز فرما، ساراں کو جزائے خیر عطا فرما۔ اللہم صلی علی محمد و آل